बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान की तारीख में एक ही लीडर आया जिसने कौम का ये दर्द महसूस किया था। उसने कहा था ये जो बच्चे जलसों में कहा, तकरीरों में कहा कि मोबाइल लेकर बैठे रहते हैं अलग कमरे में, माँ बाप को नहीं पता चलता। ये इतनी बड़ी तबाही है, इतनी बड़ी तबाही है कि आपको अंदाजा नहीं है इस बात का। और पाकिस्तान के अंदर इवन के इमरान खान के सपोर्टर्स ने भी उसका मजाक उड़ाया, चाहे मीम्स बनी उस पर, मुखालिफी ने तो उड़ाया, मीडिया ने तो उड़ाया, लेकिन उस शख्स को पता था कि कौम का बेड़ा गर्क हो रहा है, मैंने नस्लें संवारनी है। और इस सूरत हाल में देख लीजिए, इंटरनेशनल ताकतें उसको वैसे ही हटा गई। दुआ ज़हरा के केस के अंदर जो हुआ एग्जैक्टली वही इमरान खान पूरी दुनिया को बताता रहा कि देखो ये होने जा रहा है, और उसको रोका इसलिए गया था कि मुआशरे में जो बुराई फैल रही है वो फैलती रहे। इमरान खान ने जो कहा वही ज़हरा के केस में हुआ। आप जानते हैं कि 14 साल की लड़की कराची के अंदर से एक खबर आती है कि वो अगवा होती है, और उसके बाद उसके पेरेंट्स रो रहे हैं, उसकी तस्वीर दिखा रहे हैं कि वो नीचे कूड़ा रखने के लिए गई और उसके बाद वो अगवा हो गई, उसका पता नहीं कुछ चल सका। इस वीडियो की अहम डिस्कशन चलती रहेगी, लेकिन आप सबसे पहले वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी के बैकअप चैनल हकीकत टीवी 2.0 को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। अब आप जरा इस पूरे खेल की बैकग्राउंड समझ ले कि हुआ क्या था, कैसे ये पकड़े गए। और पेरेंट्स को पता था, असल में उसकी एक लव स्टोरी चल रही थी। देखिए 14 साल की बच्ची को, बेचारी को क्या पता, आपका मुआशरा उसको दिखाएगा कि चाय की पत्ती के इश्तिहार के अंदर माशूक को आपने खुश करना है तो आपकी जिंदगी है, आपने बिस्किट खाना है तो आपने किसी खातून या मर्द के साथ डांस करके खाना है, और आपने मोबाइल फोन का इश्तिहार देखना है तो उसके अंदर भी गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड की बातचीत हो रही है। जब इस तरह का तमाशा होगा तो बताइए 14 साल की बच्ची हो या 10 साल की, असर तो पड़ेगा। यूरोप के अंदर 9 से 10 साल की लड़की जब प्रेग्नेंट हुई थी तो पूरी दुनिया में तूफान मच गया था, और 13 साल का बच्चा जब बाप बना था तो तूफान मचा था। और आज देख लें 14 साल की लड़की ने, दुआ ज़हरा, सूरत हाल ये पैदा हुई कि उसके अगवा के बारे में बातचीत की गई, उसके पेरेंट्स से कहा अगवा हुई है, और आज वो लाहौर से मिली। अब जरा सीन समझ लीजिए, पेरेंट्स को पता था कि उसकी लव स्टोरी चल रही है, और इस सूरत हाल के अंदर उन्होंने जो गैप रखा अपनी औलाद के साथ, यानी उसके बारे में कहा गया वो 7वीं क्लास में पढ़ती है, वो पहले से पढ़ती नहीं थी, उसने इंटरनेट पर सर्च करना शुरू किया। 14 साल की लड़की सर्च करी है निकाह कैसे होता है, क्या सूरत हाल है। और उसके बाद जो सीसीटीवी फुटेजेस मिली, पुलिस मुकम्मल फेल हो गई, ये चीज ध्यान में रखिएगा। इंटेलिजेंस एजेंसियां इस केस के अंदर आई जब सोशल मीडिया पर ये केस पूरे का पूरा वायरल हुआ, और उसके बाद जब सीसीटीवी फुटेजेस निकाली गई तो वो एक गाड़ी में बैठकर सुजुकी में जाती है, और फिर जाने के बाद अगले मरहले या अगले स्टेप के ऊपर जाकर उसको ट्रेस किया गया, और करते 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 इदारों की मदद ली गई, और लाहौर से जाकर अब उस लड़की को बाजियाब करवाया गया है। और वो कहती है मैं अपनी मर्जी से आई थी, मैंने निकाह किया था। पाकिस्तान के कानून के मुताबिक 14 साल की लड़की का निकाह नल एंड वॉइड है। जिसने निकाह किया उसको भी नहीं छोड़ेंगे, जो गवाह बने वो भी नहीं छोड़ेंगे, लड़की को भी सजा मिल सकती है। गालिबन ऐसे केसेस में लड़की को छोड़ दिया जाता है, दूल्हा और उसके बाप को नहीं छोड़ेंगे। यानी जो भी सूरत हाल है, आप ये देख ले कि 14 साल की लड़की का निकाह होता है और उसको पकड़ लेते हैं, और उसके बाद पूरे सोशल मीडिया और मीडिया पर उसके लिए आवाज उठाई गई। लेकिन आप बताइए इन पर हुआ क्या है। प्रॉब्लम ये आई है कि पेरेंट्स को पता था उसकी लव स्टोरी का। उनको जब फुटेज दिखाई गई इदारों ने और पुलिस वालों ने कहा कि देखिए आप लड़की को, या आपकी बेटी है, जा रही है, तो वो मानने से इनकार कर रहे थे, नहीं हमारी बेटी नहीं जा सकती, किसी और की फुटेज चाहिए है। वैसे जब हमसायों को दिखाई गई उन्होंने तस्दीक कर दी। इनके पेरेंट्स भी झूठ बोलते रहे, बहुत सारे मामलात के अंदर झूठी कहानियां करवाते रहे। और इस सूरत हाल में जो सबसे बढ़कर चीज सामने आई है कि उन्होंने पुलिस वालों से छुपाए रखा। उनको पता था, अब जाकर भांडा फूटा है कि उनको पता था पहले लव स्टोरी का, वो अपनी बेटी को रोक रहे थे, यही वजूहात थी कि उसको स्कूल नहीं जाने दे रहे थे, और इसी वजह से वो निकाह की तरफ माइल हुई। और जाते अपना टैबलेट ले गई, उसकी सर्च हिस्ट्री चेक की गई तो पता चला कि वो निकाह को सर्च कर रही थी। यानी ये तमाम चीजें, अब आप इमेजिन कर लें कि 14 साल की लड़की वो क्या कर रही है। जब माँ बाप, आप अपनी औलादों को टाइम नहीं देंगे, जब आपको पता ही नहीं है, बंद कमरे के अंदर एक शख्स इमरान खान, उसने सारी दुनिया के सामने खड़े होकर कहा कि देखो मुल्क का बेड़ा गर्क हो रहा है, तुम्हारे बच्चे क्या देख रहे हैं तुम्हें पता नहीं। माँ बाप को पता ही नहीं, बच्चे खुदकुशियां कर लेते हैं, उनको पता नहीं चलता। उनके ऊपर दबाव क्या है। 2 साल का बच्चा हो या 1.5 साल का हो, 6 महीने का हो,
وہ ماں کو ایک لفظ نہیں بولتا، لیکن ماں کو پتا چل جاتا ہے اس کو دودھ کی طلب ہے، اس کو تکلیف ہو رہی ہے، اس کو کان میں تکلیف ہے، اس کو کئی مسئلہ، کچھ بھی مسئلہ ہے۔ لیکن ہمارے معاشرے میں آج آپ دیکھ لیں، پیرنٹس اتنی اولاد سے دور ہو چکی ہے، اس کی وجہ ٹیکنالوجی بھی ہے۔ دیکھیے ایک باپ کی عمر اگر 55 سال ہے اور بچے کی 14 سال ہے، تو آپ یہ نہ کہیں کہ 14 سال، وہ 55 سال کا گیپ سمجھے، کیونکہ اس دور میں نہ واٹس ایپ تھا، نہ ٹیکنالوجی تھی، اور نہ ہی کوئی اور صورتحال تھی۔ تو بتائیے اس وقت معاملہ کس طرف جا رہا ہے؟ یعنی آپ امیجن کر لیں کہ اتنا گیپ آ چکا ہے، اور جب عمران خان نے کہا کہ پیرنٹس کو دیکھنے کی ضرورت ہے، تو بتائیے کیا صورتحال ہے؟ آپ کو پیرنٹس کو دیکھنا، آپ کا کوئی ڈرامہ ایسا نہیں جس میں عاشقی مشوقی نہ ہو۔ تو جب یہ صورتحال ہوگی تو بچے کیا سیکھیں گے؟ آپ کو اپنا میڈیا پر جب ہاتھ ڈالتے ہیں تو اس کے بعد ان کو ریلیف مل جاتا ہے، سٹے مل جاتے ہیں، پھر یہی صورتحال ہوتی ہے کہ میڈیا والے چیختے ہیں کہ عمران خان ایسا ہے ویسا ہے۔ یعنی آپ امیجن کر لیں کہ آپ کا میڈیا گند اور زہر کے ٹیکے آپ کو لگا رہے ہیں، آپ کو پتہ ہی نہیں ہے۔ ایون کہ حدیث شریف میں آتا ہے کہ فتنہ تمہارے گھروں میں ایسے داخل ہوں گے جیسے بارش کے قطرے، اور گھر کا سربراہ اپنے گھر والوں کو باندھنے کی کوشش کرے گا کہ کہیں تم اس فتنے میں مبتلا نہ ہو جانا۔ بتائیے آپ کہاں پر کھڑے ہیں؟ کیا ملک کی صورتحال اس وقت پیدا ہو رہی ہے؟ تباہی سے دو چار ہو گیا پورے کا پورا معاشرہ، اور کوئی ان کو روکنے والا نہیں ہے۔ اب آپ دیکھیں کہ یہ خالی دعا زہرا کا کیس نہیں ہے، کتنی دعا زہرا اور وہ لڑکے، وہ لڑکیاں گھروں کے اندر بیٹھ کے تمام کام کری، جب موبائل کے اوپر ہر طرح کی وہ فلمیں دیکھ سکتے ہیں، ڈرامے دیکھ سکتے ہیں۔ آپ دیکھیں کہ آپ کے ڈراموں کے اندر کیا دکھایا جاتا ہے۔ آپ کے ڈراموں میں یہ چیز نہیں دکھائی جاتی کہ آپ کو شادی کے بعد کیا کرنا ہے۔ لائف آپ دیکھ لیں، کوئی بھی فلم اٹھا کر دیکھیں، ڈرامہ، اس میں آپ کو یہاں تک دکھایا جاتا ہے لاسٹ میں ہیپی اینڈنگ ہوتی ہے اور شادی ہو جاتی ہے۔ لائف تو آپ کی شروع ہوتی ہے شادی کے بعد۔ آپ کے بچوں کی رسپانسبلٹی کیا ہوگی؟ عورت پریگنٹ ہوگی، اس کا موڈ سوئنگز ہوں گے، اس کی صورتحال خراب ہوگی، آپ نے کیسے ہینڈل کرنا ہے، مرد نے کیسے کرنا ہے۔ جوائنٹ فیملی پاکستان میں پہلے اچھا سمجھا جاتا ہے، عذاب بنتا جا رہا ہے کیونکہ حسد ختم نہیں ہو رہی۔ یعنی آپ امیجن کر لیں کہ آپ کا ملک کس طرف جا رہا ہے۔ اولادوں کو سکھایا ہی نہیں جاتا، میڈیا آپ کو ایک حصہ دکھاتا ہے کہ بس شادی کر لینی ہے، بائی ہک اور بائی کروک۔ یعنی آپ اندازہ کر لیں کہ اس 14 سال کی لڑکی کو اس کا باپ 1.5 سال سے اسکول نہیں بھیج رہا۔ آپ جب تحقیق کریں گے تو آپ کو پتا چلے گا اس کے پیچھے لو سٹوری تھی، پیرنٹس کو پتا تھا، اب وہ آ کر میڈیا پر اچھالے ہیں۔ آپ دیکھیے ایسے معاملات میں ہم لوگ جھوٹی شان و شوکت میں جی رہے۔ جب آپ اپنی اولاد کو ٹائم نہیں دیتے تو اس نے کہیں نہ کہیں تو اپنا ٹائم لگانا ہے، پھر وہ میڈیا پر آئیں گے، میڈیا پر آ کر ان بیچاروں کا کچا ذہن ہے۔ بتائیے 14 سال کی لڑکی کا کیا ذہن ہوگا، اس کو کیا پتا چلے گا؟ جس معاشرے کے اندر 18 سال میں آپ کو بالغ سمجھا جاتا ہے، اس معاشرے کے اندر جہاں پر 30 سال سے کم میں شادی کرنا بہت بڑا عیب سمجھا جاتا ہے، اور کہا جاتا ہے کچھ کر لے، پیروں پر کھڑا ہو جائے۔ اسی چکر میں آپ کا معاشرہ، لوگ ڈپریشن کا شکار ہیں، خودکشیاں کر رہے ہیں، گھروں سے ان کی بنی ہوئی چڑچڑے وہ ہو رہے ہیں، اور گیپ ان کے درمیان آ رہا ہے۔ اور جب ایسی صورتحال میں آپ کو کوئی ایک لیڈر آ کر کہتا ہے کہ اپنے بچوں کو دیکھ بھال کریں، تو اس پر آپ کا پورا معاشرہ انگلیاں اٹھانا شروع کر دیتا ہے۔ یہ آپ کا ملک ہے، اداروں کو کوئی پتہ نہیں ہے، کوئی کسی کو این آر او دینے پر تلا ہے، کوئی کسی کو کچھ کرنے پر تلا ہوا ہے، کوئی امریکہ سے پیسے لے کر اپنے بچے باہر بھیجے۔ یعنی اس ملک کا ستیہ ناش ہوا پڑا ہے، سبا ستیہ ناش ہوا پڑا ہے، اور مستقبل کی جنگیں آپ پر مسلط کرنے کی تیاری ہو رہی ہے۔ آپ کا خاندانی نظام تتر بتر ہو رہا ہے، اور پھر ہم کہتے ہیں کہ مسلم کنٹری سے دین کا کسی کو اثر نہیں ہو رہا، کیونکہ دین کی تعلیم دینے والے خود گند میں گھرے ہوئے ہیں، تو انہوں نے معاشرے کو کس طرح اچھائی کی طرف لے کر جانا ہے۔ حقیقت ٹی وی کے بیک اپ چینل حقیقت ٹی وی 2.0 کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔